नाज़रीन, किसी भी मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती ये होती है कि उस मुल्क का निज़ाम इंसाफ अवाम की नज़र में एक मजाक बनकर रह जाए और हर एक की ज़बान पर उसके पॉइंट ऑफ व्यू अलग अलग हों। नाज़रीन, इस वक्त जो हकूमती जमात PDM जमातें हैं, उनकी नज़र में फ़ैसला 4/3 से आया है और जिसकी बाकायदा तौसीक जो है आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने बाकायदा एक ऑर्डर लिखते हुए कर दी है। जबकि दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला और उनके जो हामी वर्कर्स हैं वो अब भी इसको यही मान रहे हैं कि ये फ़ैसला 3-2 से है। और दूसरी जानब सबसे बड़ी चीज़, उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो भी बज़िद हैं कि फ़ैसला 3-2 से आया, जबकि उनकी अपनी अदालत में इस वक्त फूट पड़ चुकी है। नाज़रीन, इस वक्त 15 के करीब जजेस हैं जो हमारे मुल्क की किस्मत के फ़ैसले करते हैं। उनमें से 8 जजेस जो हैं वो एक साइड पर हैं, जबकि 7 जो हम ख्याल जजेस जिसकी सरबराही उमर अता बंदयाल साहब कर रहे हैं वो एक तरफ हैं। हमारी ये तकसीम, ये बदकिस्मती से आप इसका कोई भी जवाज़ तलाश करें, लेकिन मेरी नज़र में इस तकसीम का जो मौजब या इसका जो एक वजह है वो इमरान खान साहब खुद हैं, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के हर शुबे को, हर इदारे को इतना ज़्यादा उसमें तकसीम और तफरीक कर दी है कि कोई भी इदारा जो है वो बिल्कुल भी आप उसे ये नहीं कह सकते कि वो पोलिटिसाइज़ नहीं हुआ। नाज़रीन, एक CCPO लाहौर की ट्रांसफ़र्स का केस जिसको कन्वर्ट किया गया एक असखत नोटिस केस में, और वो सो मोटो केस था, वो एक CCPO का केस था जो कि जो आबिद ज़ुबैरी साहब जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं वो उसके वकील थे। कैसी बदकिस्मती की बात है कि आबिद ज़ुबैरी साहब ने वो दरख्वास्त अपनी जो ग़ुलाम महमूद डोगर के हवाले से, ट्रांसफ़र केस के हवाले से थी, वापस ले ली, लेकिन ये सो मोटो जो है ये स्टैंड कर रहा है। नाज़रीन, क्या वजह थी आखिरकार? ऐसा कौन सा इतना बड़ा इशू था कि जिसको ये ट्रांसफ़र केस को बुनियाद बनाते हुए जस्टिस मुज़हर अली अकबर नकवी, ये मैं बदनाम ज़माना इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त हर ज़बान ज़द आम उनकी जो एक कहानियाँ, जो उनकी करप्शन के किस्से हैं, आप ट्रक की बातें सुनते हैं कि ट्रक जो है वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े कर दिए जाएँ, तो वो ट्रक की जो तशबीह है वो जस्टिस मुज़हर अली अकबर नकवी से दी जा रही है, क्योंकि उनकी टेप्स ऐसी पकड़ी गई जिसमें ट्रक का जिक्र था। नाज़रीन, और जस्टिस इजाज़ुल हसन जो कि शुरू दिन से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ हर फैसले में मुनसफ़ रहे हैं, जो कि बाकायदा पनामा बेंच के, जब पनामा बेंच ने फ़ैसला किया था तो उनको निगरान जज बनाया गया। नाज़रीन, किसी भी सूरत में कोई भी जमात अगर किसी एक जज पर एतराज़ कर देती है तो उस जज को तो उस फैसले में बैठना ही नहीं चाहिए। यही असूल इमरान खान साहब ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से रखा था। आज तक सबसे सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि उनको किसी भी इम्पोर्टेंट केस में शामिल ही नहीं किया जाता। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हम ये कह रहे हैं कि 5-0 से फ़ैसला आएगा और हमारे हक़ में आएगा, लेकिन शायद वो ये भूल रहे हैं कि इस वक्त उमर अता बंदयाल साहब अपनी ना सिर्फ अक्सरियत खो चुके हैं, बल्कि जो एक मोराल या जो एक वैल्यूज़ होती हैं वो भी मुकम्मल तौर पर उनके हवाले से ख़त्म हो चुकी हैं। एक चीफ़ जस्टिस का एक दबदबा, एक वक़ार होता है, लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि उन्हीं के एक नीचे काम करने वाले एक जज ने बाकायदा लिख दिया है कि चीफ़ जस्टिस के ओहदे को रेगुलेट करने की ज़रूरत है। ये अपना एक अपनी जो पोस्ट है इसको इंजॉय कर रहे हैं, ये लुत्फ़ जो है, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि इनका ख़त्म होना चाहिए। नाज़रीन, बहुत ही हॉरिबल सिचुएशन है इस वक्त, और हमारा एक आइनी स्ट्रक्चर, हमारा एक आइनी बहुत बड़ा इदारा जो है वो इस वक्त पूरा स्टेक पे लगा हुआ है, और इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ चंद जजेस की मेरे ख्याल में आप करप्शन अगर हम क्योंकि अभी तक ये नहीं कह सकते कि वो साबित हो चुकी है, लेकिन उनके ऊपर घिनौने इल्ज़ामात, यही वजह है कि आज हम इस मुकाम तक पहुँचे हुए हैं। नाज़रीन, कैसी बदकिस्मती की बात है कि एक 63A की तशरीह के हवाले से नज़र षानी जो पटिशन है हुकूमत की, आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेंडिंग पड़ी हुई है। ये वही 63A केस है जो कि जिसकी बुनियाद बना था पंजाब में जब हमज़ा शहबाज शरीफ की हुकूमत को हटाया गया था और उसके बाद परवेज़ लाई को लाया गया, और हमज़ा शहबाज की दफ़ा जो वोट थे जो मुनहरिफ अराकीन के, उनको नहीं गिना गया, जबकि परवेज़ लाई की दफ़ा इन वोटों को गिन लिया गया, और आज तक वो नज़र षानी अपील जो है
نہ لگ سکی ہے، نہ اس کے اوپر کوئی بینچ بنا ہے، نہ اس کا ابھی تک کوئی نوٹس دیا گیا ہے، جبکہ جو بھی پٹیشن، جو بھی پی ٹی آئی کی جانب سے عدالت میں دائر ہوتا ہے کیس، اس کو فوری طور پر نمبر الاٹ ہوتا ہے اور اگلے دن جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس مظہر علی اکبر نقوی، جسٹس منیب اختر، جسٹس عمر عطا بندیال کی صورت میں ایک بینچ سامنے آتا ہے اور بدقسمتی سے اسی وقت سب لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے۔ آج بھی دیکھیں کیسی بدقسمتی ہے ہمارے ملک کے نظام انصاف کی کہ آج بھی جب عمر عطا بندیال صاحب نے 5 رکنی بینچ کا اعلان کیا تو اسی وقت یہ واضح ہو گیا کہ جی یہ 4-1 سے فیصلہ آئے گا، اور وہ جو جج افریدی صاحب تھے انہوں نے ہی باقاعدہ طور پر بیٹھ کر نہ صرف ایک قسم کا اپنی عدالت کے اندر عدالت کے ججز کا مذاق اڑایا بلکہ ان کی جو کریڈیبلٹی تھی اس کو بھی چیلنج کیا۔ ناظرین، بہت ساری چیزیں اس وقت یہ جو اگلا ہفتہ ہے اس میں ظاہری بات ہے ہم لوگ صحافی ہیں، چونکہ ہمیں تو مسالہ، اور جس طرح کو پرویز الہی صاحب مسالہ ایک ہانڈی کا مسالہ ہے، تو ہمیں اس طرح کی چیزیں ہمیں زیادہ سوٹ کرتی ہیں کہ ہمارا ایک وہ جسے کہتے ہیں رونق میلہ لگا رہتا ہے، لیکن یہ ہمارے ملک کے آئین کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہے۔ ناظرین، یا تو یہ تفریق جو تھی وہ ہونی نہیں چاہیے تھی۔ عمر عطا بندیال صاحب اگر میرے خیال میں اچھے جج ہوتے تو انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنے سمیت جو لوگ بھی اس میں جن کو فنگر آؤٹ کیا گیا ہے ان کی بجائے دوسرے ججز پر مشتمل یا پوری عدالت کے 15 رکنی جو ایک جسٹس کی پوری ایک وہ باڈی ہے، وہ پورے کے پورے ججز جو تھے فل کورٹ اس کو سنتا اور اس کے بعد جو بھی فیصلہ آتا تمام لوگ اس کو مان لیتے، لیکن پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب شاید واقعی وہ باجوہ صاحب نے ٹھیک کہا تھا کہ شاید اتنے زیادہ بزدل ہیں، اتنے زیادہ ڈرپوک ہیں، اتنے زیادہ منیب اختر اور اعجاز الاحسن صاحب کے زیر اثر ہیں کہ وہ اپنا کوئی فیصلہ یا اپنی کوئی بات نہ کر سکتے ہیں نہ منوا سکتے ہیں۔ اگر اس طرح کا چیف جسٹس ہو جس کے اوپر اس کے اپنے جج جو ہیں سوالیہ نشان کھڑا کر دیں تو آپ پھر جانیں کہ ہمارے ملک میں نظام انصاف کہاں پر کھڑا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، سیاست جو ہے ہمارے ملک کی اس لیول پر چلی گئی ہے کہ کل رانا ثناء اللہ نے بیان دیا کہ یا عمران خان رہیں گے یا ہم رہیں گے، تو آج اس کا جواب دیتے ہوئے ترکی بترکی عمران خان نے کہا کہ جی رہنا تو دونوں کو چاہیے لیکن اگر کوئی نہیں رہے گا تو پھر وہ نہیں رہیں گے، میں تو رہوں گا۔ یہ اور کہا یہ جاتا ہے جی کہ ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ خدا را اس ملک کو میرے خیال میں ایک سرکس نہ بنایا جائے۔ اگر اکتوبر کے حوالے سے کنسنسس ڈیولپ ہو چکا ہے کہ اکتوبر میں ہی الیکشن کروانے ہیں تو میرے خیال میں دونوں جماعتوں کو بیٹھ کر ایک چارٹر آف جو ایک ڈیمانڈ ہے اس کو سائن کر لینا چاہیے تاکہ عمران خان صاحب کی جو سب سے بڑی خواہش ہے الیکشنز کی وہ تو انہیں مل جائے۔ یہ نہ ہو کہ یہ الیکشن اکتوبر کی بجائے اگلے سال اکتوبر میں بھی نہ ہوں اور ایسے حالات پیدا ہو جائیں یا ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں جس سے الیکشن تو دور کی بات ہے، ملک کا پورا جمہوری جو سٹرکچر ہے وہی تباہ و برباد ہو کر رہ جائے۔ تو عمران خان اس وقت اپنے آپ کو تو بند گلی میں لے جا چکے ہی ہیں، لیکن دوسری جانب وہ اپنی پارٹی کا بھی اس حوالے سے بیڑا غرق کر رہے ہیں۔ وہ کسی بات پر سٹینڈ نہیں کر رہے، کسی بات پر آگے بڑھ نہیں رہے، وہ صرف اور صرف ایجیٹیشن اور ایک دوسرے کو گالم گلوچ اور ایک فاشسٹ رویہ، دونوں جماعتیں، حکومت بھی اور اس کے جو پی ٹی آئی والے ہیں، وہ دونوں کا رویہ آپ دیکھ لیں، ان کے ورکرز کی زبان دیکھ لیں، ان کا اس وقت انداز سیاست دیکھیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزوں کا ناظرین آئیڈیا ہو جائے گا کہ ہمارا ملک کہاں پہ فال کر رہا ہے، اس وقت کس حد تک ہمیں یونائٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمارا معاشی حالات دیکھ لیں، ہمارے اس وقت پورے کا پورا اخلاقی جو ایک حال ہے ہمارا انتہائی برا ہو چکا ہے اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہی سیاسی کشمکش ہے، سیاسی چپکلش ہے جس کی وجہ سے ہم ایک واضح دھڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ بہرحال ناظرین، اعلیٰ عدلیہ کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ عمر عطا بندیال صاحب اس بار اپنی منمانی نہیں کر پائیں گے اور ان کو انتہائی زیادہ برے طریقے سے منہ کی کھانی پڑے گی۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔